अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। कौन था उसामा बिन लादेन? उसामा बिन लादेन एक मकबूल और मुतवज्जा शख्सियत था जो 1957 में सऊदी अरेबिया में पैदा हुआ था। उसका नाम दुनिया भर में 9/11 हमले की वजह से काफ़ी मशहूर हुआ, जिसमें 2000 से ज़्यादा लोग शहीद हुए थे। बिन लादेन ने अल-कायदा एक ग्लोबल नेटवर्क की बुनियाद रखी थी जो मुख्तलिफ मुल्कों में दहशतगर्दी के हमले कर चुकी थी। उसामा बिन लादेन का ताल्लुक एक मकबूल सऊदी ताजिर खानदान से था, लेकिन उसने अपनी जिंदगी का अक्सर हिस्सा टेररिज्म और दहशतगर्दी की नज़र किया। 1980 में जब सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पर हमला किया तो उसामा बिन लादेन ने अफगान मुजाहिदीन की मदद के लिए पैसा और लोगों को भेजा। इस दौरान उसने अल-कायदा को तश्कील दिया, जिससे वो इस्तेमाल करता रहा अपने ग्लोबल टेररिज्म मकसद के लिए। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो साथ ही लगे बटन पे क्लिक करके इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। उसामा बिन लादेन को दरिया में क्यों दफन किया गया? दोस्तों, 2001 के 9/11 हमले के बाद उसामा बिन लादेन अमेरिका और उसके साथी मुल्कों के लिए मुकम्मल तौर पर एक दुश्मन बन गया। 2 मई 2011 में अमेरिका की स्पेशल फोर्सेस ने पाकिस्तान के एबटाबाद शहर में एक ऑपरेशन में उसामा बिन लादेन को मार दिया। इस कामयाबी के बाद उसामा बिन लादेन का जिस्म दरिया में दफन कर दिया गया। अब सवाल उठता है कि क्यों उसामा बिन लादेन को ज़मीन पर दफन नहीं किया गया और उन्हें दरिया में ही दफन कर दिया गया? अमेरिका की गवर्नमेंट के मुताबिक बिन लादेन को दरिया में दफन करने का मकसद था कि किसी भी किस्म का मज़ार या शराइन ना बनाया जाए जहां लोग जमा होकर उन्हें याद करें। मज़ारों या मुबारक मकामात पर लोगों का जमा होना कुछ मजहबी रवायात में भी आम है और अमेरिका नहीं चाहता था कि बिन लादेन का मज़ार किसी भी किस्म की अट्रैक्शन या मोटिवेशन बने। लेकिन इसके अलावा भी कुछ मज़ीद वजूहात थीं जिन्होंने अमेरिका को फैसला करने में मदद दी। फॉर एग्जाम्पल, मजहबी रिवायात। इस्लाम में मरहूम की मौत के बाद जिस्म को जल्द अज जल्द दफन करना ज़रूरी होता है। अमेरिका ने यह भी कहा कि उन्होंने उसामा बिन लादेन का जिस्म दरिया में दफन करने से पहले इस्लामी रिवायात के मुताबिक जनाजा पढ़वाया। दूसरी चीज़ इंटरनेशनल लॉ है। दुनिया भर के मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक दरिया में दफन करने का तरीका मकबूल है, मगर कुछ शराइत पर मबनी है, जैसे कि दरिया में पोल्यूशन ना हो। तीसरी चीज़ सिक्योरिटी कंसर्न्स थे। बिन लादेन का जिस्म किसी भी मुल्क में दफन करना सिक्योरिटी का मसला बन सकता था। उस मकाम को उसके मुरीदों या सपोर्टर्स के लिए एक मुकद्दस मुकाम समझा जा सकता था, जो कि सिक्योरिटी कंसर्न्स पैदा कर सकते थे। दोस्तों, उसामा बिन लादेन का नाम दुनिया भर में दहशतगर्दी के हमले की वजह से मशहूर हुआ। उसकी मौत अमेरिका के लिए एक बड़ी कामयाबी थी, लेकिन उनका दरिया में दफन होना सिर्फ एक स्ट्रेटेजिक डिसीजन था। अमेरिका नहीं चाहता था कि बिन लादेन की मौत के बाद भी लोग उसकी याद में किसी भी किस्म की एक्टिविटीज शुरू कर दें। ये फैसला सिर्फ सिक्योरिटी और स्ट्रेटेजी की बिना पर लिया गया था ताकि फ्यूचर में किसी भी किस्म का सिक्योरिटी थ्रेट ना हो। उसामा बिन लादेन को सिर्फ एक शख्सियत के तौर पर देखना गलत होगा। उसकी सोच, मकसद और किरदार को समझने के लिए हमें तारीखी कॉन्टेक्स्ट में जानना होगा। इसको मद्देनजर रखते हुए पहली चीज़ जो हमारे जहन में आती है वो है जंगे अफगानिस्तान और अल-कायदा की बुनियाद। 1980s में जब सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पर कब्जा किया, दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से लोग अफगान मुजाहिदीन की मदद के लिए पहुंचे। उसामा बिन लादेन भी उनमें से एक था, लेकिन उसका मकसद सिर्फ सोवियत यूनियन को बाहर निकालना नहीं था, बल्कि उसने ये मौका यूज़ किया अल-कायदा जैसी तंजीम को तश्कील देने के लिए, जो कि उस वक्त सिर्फ एक सपोर्ट नेटवर्क थी, लेकिन बाद में ये तंजीम ग्लोबल टेररिज्म का मरकज़ बन गई।
بن لادن کی سوچ میں امریکہ اور اس کے الائز کو اسلام کے دشمن سمجھا جاتا تھا۔ اس کی رائے میں امریکہ مڈل ایسٹ میں اپنے فائدے کے لیے وارز، کوپس اور ڈکٹیٹرز کو سپورٹ کرتا تھا، جس سے مسلم کنٹریز کی عوام سفر کرتی تھی۔ بن لادن چاہتا تھا کہ مسلم کنٹریز پورے طور پر اسلامک شریعہ پر چلیں اور امریکہ جیسے دشمن فورسز کے اگینسٹ جہاد کریں۔ اسامہ کی لائف میں 9/11 ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا۔ دوستوں، 2001 میں جب ٹوین ٹاورز پر حملہ ہوا، اسامہ بن لادن کو اس اٹیک کے پیچھے ماسٹر مائنڈ مانا گیا۔ یہ حملہ صرف امریکہ ہی نہیں، پوری دنیا کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا۔ امریکہ نے وار آن ٹیرر کا آغاز کیا، جس میں افغانستان اور عراق پر حملہ ہوا۔ اسامہ بن لادن کی شخصیت اور اس کی تنظیم القاعدہ کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہوا اور انہوں نے اور بھی حملے کروائے۔ اسامہ کی موت ایک اسٹریٹجک فیصلہ تھا۔ اسامہ بن لادن کا ایبٹ آباد میں مار گرایا جانا صرف ایک ملٹری آپریشن نہیں تھا، بلکہ یہ امریکہ کی وار آن ٹیرر کا ایک اہم موڑ تھا۔ اسامہ کی موت سے القاعدہ کی لیڈرشپ میں خلل آیا، لیکن تنظیم کے دوسرے لوگوں نے گلوبل ٹیررزم کنٹینیو رکھا۔ اسامہ کو دریا میں دفنانے کا اصل مقصد کیا تھا؟ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا، اسامہ بن لادن کو دریا میں دفن کرنے کا مقصد تھا کہ لوگ اس کے مزار پر جمع نہ ہوں، لیکن اس کے پیچھے مزید چند ریزنز ہیں۔ نمبر 1، سائیکولوجیکل امپیکٹ۔ دریا میں دفن کرنے سے اسامہ بن لادن کی موت کو ایک سمبولک اینڈ دیا گیا، تاکہ لوگ سمجھ سکیں کہ امریکہ اپنے وار آن ٹیرر میں کتنا کمیٹڈ ہے۔ نمبر 2، مذہبی روایات کی عزت۔ امریکہ نے اسامہ بن لادن کو دریا میں دفن کرنے سے پہلے اسلامی روایات کو فالو کیا، تاکہ دنیا کو یہ پیغام ملے کہ امریکہ اسلام سے نہیں، صرف ٹیررزم سے جنگ کر رہا ہے۔ نمبر 3، جیو پولیٹیکل کنسیڈریشنز۔ کسی بھی ملک میں اسامہ بن لادن کا دفن ہونا اس ملک کو گلوبل سٹیج پر سینسٹیو پوزیشن میں ڈال سکتا تھا، کیونکہ بن لادن کے سپورٹرز اس مقام کو ٹارگٹ کر سکتے تھے۔ دوستوں، اس سب کا آخری نتیجہ کیا ہوا؟ آئیے اس پہ بات کرتے ہیں۔ اسامہ بن لادن 20th اور 21st سینچری کی تاریخ میں ایک بہت ہی کنٹروورشیل شخصیت رہا۔ اس کی سوچ اور اس کی تنظیم القاعدہ نے دنیا بھر میں کئی لوگوں کے زندگی میں اثر ڈالا۔ اسامہ کی موت سے وار آن ٹیرر میں ضرور کچھ سکون ملا، لیکن یہ وار ابھی تک کنٹینیو ہے، جہاں مختلف فریکشنز اور گروپس القاعدہ کی ٹیکنالوجی کو فالو کرتے ہوئے اپنے مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری اب تک کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہو۔ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں، تاکہ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے